दाढ़ी बनाने की नीयत करने से गुनाह माफ नहीं हो जाएगा, बल्कि दाढ़ी रख लेंगे तब भी गुनाह माफ ना हुआ, बल्कि इसका तरीका यह है कि उस गुनाह से तौबा भी करनी होगी कि आज तक जो दाढ़ी मुंडाई या एक मुट्ठी से घटाई, मैं उससे तौबा करता हूं। याद रखिए, दाढ़ी मुंडाना भी हराम और एक मुट्ठी से घटाना भी हराम। मीठे मीठे और प्यारे प्यारे इस्लाम भाइयों, अल्लाह के प्यारे हबीब हबीबे लबीब, हम गुनाहगारों के गुनाहों की बीमारियों के तबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने हमेशा आधे कान मुबारक तक या मुबारक कान की लौ तक, ये जो कान के छेड़े पर, सिरे पर जो मैंने पकड़ के रखा है, जो मुझे देख रहे हैं वो देख लें, इसको कान की लौ बोलते हैं। तो आधे कान मुबारक तक, आधे या कान मुबारक की लौ तक या गर्दन शरीफ तक पूरे बाल रखे, जो के गोया अब आका के मुबारक शानों यानी कंधों को चूम लेते थे। हां, कंधों से नीचे कभी भी मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने बाल नहीं बढ़ाए कि ये औरतों की मुशाबत है। और मेरे आका आला हजरत इमाम अहले सुन्नत मौलाना शाह अहमद रजा खान अलैहि रहमतुर रहमान ने फतावा रज़विया शरीफ में कंधों से नीचे बाल रखने को औरतों की मुशाबत की वजह से हराम करार दिया है। अगर नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक किसी के बाल बड़े हुए हैं तो अभी अभी तौबा कीजिए, जिद मत कीजिए और अपनी बौद्धी दलीलों से नऊज़ु बिल्लाह शरीयत के अहकाम का मुकाबला मत कीजिए कि ये उल्टे सीधे दलाइल में शैतान उलझाकर हमें सुन्नतों के रास्ते से भटकाता है। दुनिया का कोई आलिम इंशाअल्लाह आपको ये दलील नहीं देगा कि मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने कंधों मुबारक से नीचे बाल रखे, कभी भी नहीं देगा। तो ये औरतों की मुशाबत है। और मन तशब्बह बिक़ौमिन फहुवा मिनहुम, जो जिस कौम की मुशाबत करे वो उन्हीं में से। तो दूसरे की मुशाबत, गैर की मुशाबत नहीं की जाएगी। तो मुशाबत की बहुत सारी अक़साम है। तो ये औरत की मुशाबत और ये हराम फतावा रज़विया शरीफ में। तो आज ही मेरे प्यारे प्यारे इस्लाम भाइयों, अगर कोई वजह नहीं है तो आप भी महबूब के गेसुओं, खमदार गेसुओं का हसीन तसव्वुर बांधकर आका की इस अदा को भी अपनाने की नियत करते हुए जोरदार नारा लगाइए इंशाअल्लाह। यानी आज के बाद मैं मनहूस अंग्रेजों और इस्लाम के दुश्मन यहूदियों जैसे इंग्लिश बाल नहीं, बल्कि मदनी महबूब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की मुबारक जुल्फों की नकल करते हुए जुल्फे बढ़ाऊंगा। हाँ, हज और उम्रा शरीफ के एहराम से बाहर होने के लिए मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने हल्क फरमाया, यानी सर मुबारक मुंडवाया। इसके अलावा कभी भी आपने सरे अक़दस नहीं मुंडवाया। तो इसके अलावा गोया गंजा करवाना ये मदनी आका की सुन्नत नहीं है सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अलबत्ता अगर कोई सर मुंडवाता है तो ये सुन लीजिए जायज है, मना नहीं है, सर मुंडवाना जायज है। मगर जाहिर है कि हम इश्क के बंदे हैं, क्यों बात बढ़ाइए। जुल्फे रखना ये मेरे आका की सुन्नत है सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। तो जो मजबूर है वो माजूर है। अगर बिला मजबूरी भी कोई जुल्फे नहीं रखता, छोटे बाल रखता है, तो ये भी याद रखिए कि वो गुनाहगार नहीं है। इसको गुनाहगार नहीं कह सकते, लेकिन एक सुन्नत से बहरहाल महरूम है। और अगर बेचारे की मजबूरी है, सर में खारिश है, कोई वजह है और इस वजह से नहीं रख पाता और दिल जलाता है कि काश मैं भी जुल्फे रख पाता, तो इंशाअल्लाह उसका दिल जलाना उसको जुल्फे रखने वालों से भी ज्यादा सवाब दिला देगा। अल्लाह की रहमत बहुत बड़ी है। इन्नमल अअमालु बिन्नियात, अमाल का दारो मदार
نیتوں پر ہے، بلکہ حدیث پاک میں ہے کہ بندے کی نیت اس کو جنت میں داخل کر دیتی ہے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم۔ اچھا یہ بھی غور سے سن لیجئے، اے ننگے سر پھرنے والوں، ننگے سر پھرنا یہ کس سے سیکھا ہے؟ پتا ہونا چاہیے کہ ننگے سر پھرنا یہ مسلمانوں کا شعار نہیں تھا، مسلمانوں کا طریقہ نہیں ہے، یہ سیکھا ہے دشمنوں سے، انگریزوں سے سیکھا ہے۔ اب تو یہ بلا عام ہو گئی ہے۔ میں نہیں کہتا کہ ننگے سر پھرنا حرام ہے، میں یہ نہیں کہتا، ناجائز نہیں کہہ رہا، لیکن مسلمانوں کا انداز بھی نہیں ہے یہ، بلکہ مسلمانوں کا انداز کیا ہے؟ آہا تیرا تصور تو باندھیے، اے ماڈرن نوجوان، اے پینٹ شرٹ بلکہ شرٹ ان کیے ہوئے، انگلش بال رکھے ہوئے، ننگے سر اور بوٹ پہنے پٹاخ پٹاخ چلتے ہوئے، اے میرے نوجوان اسلامی بھائی، ذرا حسین تصور پر غور کر۔ میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی محبت کا یقیناً تو انکار نہیں کر سکتا، کوئی بھی نہیں کر سکتا، ہے بھی محبت۔ تو ذرا تصور بان کہ محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا حلیہ مبارک کیسا ہے، ہائے ہائے قربان جاؤں، کیسی سونی مونی داڑھی ہے، کیسی خمدار زلفیں ہیں، کیسا نور برساتا امامہ ہے، عاشق ماہ رسالت اعلی حضرت امام اہل سنت عظیم البرکت عظیم المرتبت پروان ہے، شمع رسالت مجدد دین و ملت مولانا شاہ احمد رضا خان علیہ رحمت الرحمان حدائق بخشش شریف میں میرے میٹھے میٹھے مکی مدنی آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے نور برساتے مقدس امامے کی توصیف کرتے ہوئے بارگاہ رسالت میں عرض کر رہے ہیں، تاج والے دیکھ کر تیرا امامہ نور کا سر جھکاتے ہیں الہی، بول بالا نور کا سر جھکاتے ہیں الہی، بول بالا نور کا۔ تو میرے پیارے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے سر انور پر امامہ پاک سجا رکھا ہے، کالی کالی بل کھاتی خمدار، کہ میرے آقا کی زلفیں معمولی سی بل دار تھی، خمدار کنگری والی، کتنی حسین لگ رہی ہے۔ ذرا تصور میں آنکھیں بند کر کے دیکھ تو لو، کیا بعید ہے کہ وہ مہربان ہو جائے اور کسی پر ابھی سے نقاب اٹھا دیں، جان دے دو بادہ دیدار پر نقد اپنا دام ہو ہی جائے گا۔ تو ذرا حسین تصور میں ڈوب جائیے، کیسا حسین چہرہ ہے، نور کی کرنیں پھٹ رہی ہیں، ارے دیکھو دیکھو مسکرا رہے ہیں، ثنایا اولیاء کی کھڑکیوں سے نور کی کرنیں پھوٹ رہی ہیں اور خمدار زلفیں لہرا رہی ہیں، حسین داڑھی جگمگا رہی ہے اور نورانی امامہ جگمگ جگمگ کر رہا ہے، اور بدن پر سفید کوڑا کرتا روشنیاں لٹا رہا ہے۔ تو میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا یہ حسین اور جگمگاتا حلیہ ہے۔ اے نوجوان، اے فیشن کے مت والے، تو کیسا عاشق ہے، تو کیسا محب ہے، اس نورانی چہرے کو دیکھ، ان نورانی زلفوں کو دیکھ، اس رحمت بھری داڑھی کو دیکھ، ان کے قدموں پر لوٹ جا، ان کے دامن سے لپٹ جا، دونوں جہاں کی بھلائیاں کہیں نہ گئیں، دامن مصطفیٰ سے جو لپٹا یگانہ ہو گیا، جس کے حضور ہو گئے اس کا زمانہ ہو گیا۔ تو آج سے عہد کیجئے کہ اب سر کٹے اور نام مصطفیٰ پر اے کاش کٹے،
میری داڑھی کبھی نہ کٹے، کبھی ایک مٹھی سے نہ گھٹے۔ اب انشاءاللہ محبت رسول کی نشانی اپنے چہرے پر سجاؤں گا، ایک مٹھی داڑھی بڑھاؤں گا انشاءاللہ، اپنی زلفیں بڑھاؤں گا، امامے کا تاج سجاؤں گا، ایک بھی نماز قضا نہیں ہونے دوں گا، بلا عذر شرعی ماہ رمضان کا روزہ قضا نہیں کروں گا، فرض ہونے